वेलकम बैक टू आवर चैनल। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज हम महाटेट पेपर 1 और 2 के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त और सबसे अहम मौजू शुरू कर रहे हैं, और वो है तालीमी नफ्सियात यानी एजुकेशनल साइकोलॉजी। इस सेशन में हम सिर्फ रट्टा नहीं मारेंगे, बल्कि कॉन्सेप्ट, ट्रिक्स और एक बेहतरीन रिवीजन के साथ तैयारी करेंगे ताकि कोई भी सवाल छूट ना पाए। बिल्कुल, और ये सेशन आपकी तैयारी के लिए वाकई बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। अब जरा इस मौजू की गहराई में चलते हैं। सोचें जरा, तालीमी नफ्सियात दरअसल है क्या? इसकी बिल्कुल बुनियादी तारीफ ये है कि किरदार या बर्ताव के मुतालिया की साइंस को ही तालीमी नफ्सियात कहते हैं। अब इसके 4 बड़े बुनियादी मकासद होते हैं। पहला, बच्चों की शख्सियत का फ़रोग़ और उनके किरदार की बेहतर तामीर करना। दूसरा, हमारे पढ़ाने के तरीकों में यानी तदरीसी तरीकों में इस्लाह लाना ताकि बच्चे ज़्यादा बेहतर अंदाज में सीख सकें। तीसरा मकसद है दौरान तदरीस आने वाले जितने भी मसाइल हैं उनका अमली हल निकालना। और चौथा और सबसे अहम मकसद तालीमी अगराज़ व मकासद का हुसूल यकीनी बनाना है। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इम्तिहान में अक्सर आता है। अगर इसे शॉर्ट में कहें ना तो तालीमी नफ्सियात का असल मकसद सिर्फ और सिर्फ बच्चे के बर्ताव को समझकर हमारी तालीम के पूरे अमल को परफेक्ट बनाना है। आइए इस पर एक सवाल देखते हैं। सवाल, किरदार और बर्ताव के मुतालिया की साइंस को क्या कहते हैं? इख्तियारात: ए समाजियात, बी तालीमी नफ्सियात। दुरुस्त जवाब बी तालीमी नफ्सियात। अच्छा, अब हम तालीमी नफ्सियात के तरीक़ाकार या मेथड्स को समझते हैं। बुनियादी तौर पर इसे 2 बड़ी शाखों में तकसीम किया जाता है। पहला है दाखिली तरीका, जिसे हम सब्जेक्टिव मेथड कहते हैं, और दूसरा है मारूजी तरीका यानी ऑब्जेक्टिव मेथड। अब दाखिली तरीके के अंदर 2 ज़ैली तरीके आते हैं, मुशाहिदा नफ्स का तरीका और तरीका हिकायत बयान। दूसरी तरफ जो मारूजी तरीका है ना, इस पर ज़रा ख़ास ध्यान दें क्योंकि यहाँ एक PYQ अलर्ट है। पिछले पर्चों में इस हिस्से से काफ़ी सवालात आ चुके हैं। इसमें तजर्बाती तरीका, मुशाहिदाती तरीका, तकाबुली तरीका और तरीका फ़र्क शामिल है। इसे ज़रूर याद रखें। दाखिली तरीका फ़र्द के अंदर की दुनिया और उसकी ज़ात से जुड़ा है, जबकि मारूजी तरीके में बाहर का और बाकायदा साइंसी मुताला होता है। आइए खुद को टेस्ट करते हैं। सवाल, मुशाहिदा नफ्स तरीका तालीमी नफ्सियात की किस बड़ी शाख का हिस्सा है? इख्तियारात: ए मारूजी तरीका, बी दाखिली तरीका। दुरुस्त जवाब बी दाखिली तरीका। तो चलें सबसे पहले हम मुशाहिदा नफ्स के तरीके यानी इंट्रोस्पेक्टिव मेथड का तफसील से जायज़ा लेते हैं। याद रखें, ये नफ्सियात का सबसे पुराना और क्लासिक तरीका है। इसमें होता क्या है कि दिमाग अपने ही अमल का, अपनी ही सोच का खुद मुशाहिदा करता है। अब इसकी कुछ ज़बरदस्त खूबियाँ हैं, जैसे इस पर कोई खर्च नहीं लगता, किसी महंगे आले की ज़रूरत नहीं होती, ये बालिग और समझदार लोगों के लिए बहुत बेहतरीन है और इसकी मदद से इंसान अपनी ज़ाती खामियों पर खुद काबू पा सकता है। लेकिन भाई, इसकी खामियां भी कम अहम नहीं हैं। सबसे बड़ा मसला ये है कि ये नाबालिग बच्चों के लिए बिल्कुल नामुनासिब है। फिर इससे जो नताइज मिलते हैं उनकी कोई साइंसी जांच या वेरिफिकेशन नहीं हो सकती, और चूंकि इंसानी दिमाग की कैफियत लम्हा बलम्हा बदलती रहती है, इसलिए इसके नताइज 100% दुरुस्त नहीं माने जाते। ध्यान से समझें, ये एक जीरो कास्ट तरीका जरूर है, लेकिन ये छोटे बच्चों पर बिल्कुल लागू नहीं किया जा सकता, क्योंकि वो बेचारे अपना तज्जिया खुद कैसे करेंगे? सवाल, तालीमी नफ्सियात का कौन सा तरीका नाबालिग बच्चों के लिए नामुनासिब है? इख्तियारात: ए तजुर्बाती तरीका, बी मुशाहिदा नफ्स का तरीका। दुरुस्त जवाब बी मुशाहिदा नफ्स का तरीका। अब बारी आती है तरीका हिकायत बयान या एनेक्डोटल मेथड की। इस तरीके में फ़र्द अपने किसी गुज़श्ता वाक़े या पुराने तजुर्बों को माहिरीन के सामने बयान करता है और फिर उस बुनियाद पर माहिर नफ्सियात एक बाकायदा रिकॉर्ड तैयार करते हैं। इसके फ़ायदे यानी मेरिट्स ये हैं कि हमारे पास एक माहिराना नफ्सियाती रिकॉर्ड तैयार हो जाता है और मुस्तक़बिल में ज़रूरत पड़ने पर उसे जुज़वी तौर पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। मगर इसकी खामियां या डीमेरिट्स क्या हैं? सबसे बड़ी खामी ये है कि इस पर हम आंख बंद करके भरोसा नहीं कर सकते, क्योंकि हो सकता है फ़र्द कुछ हसास चीज़ों को छुपा ले या जानबूझकर झूठ बोल दे, और बिल्कुल इसी वजह से कुछ माहिरीन ने इसे गैर मोतबर तस्वुर किया है। बिल्कुल, इसकी समरी ये है कि ये तरीका पुरानी कहानियों और यादों पर मबनी एक रिकॉर्ड है जिसमें इंसान आसानी से मालूमात छुपा सकता है। सवाल, किस तरीके में फ़र्द के गुज़श्ता वाक़यात और तजुर्बात का नफ्सियाती रिकॉर्ड तैयार किया जाता है? इख्तियारात: ए तरीका हिकायत बयान, बी मारूजी तरीका। दुरुस्त जवाब ए तरीका हिकायत बयान।
آئیے اب ہم ایک بہت ہی اہم تجرباتی طریقے کی طرف چلتے ہیں جو کہ ایک معروضی اور محدود مشاہدے کا طریقہ ہے۔ یہ طریقہ خالص سائنسی ہے اور اس عمل کے لیے کم از کم 2 افراد کا ہونا لازمی ہوتا ہے۔ اس میں ایک ہوتا ہے فائل یا سبجیکٹ جس پر تجربہ کیا جا رہا ہے۔ اسے ایک نفسیاتی تجربہ گاہ میں ایک ماہر کی طرف سے پوری طرح کنٹرول کیا جاتا ہے اور پھر اس کے نتیجے میں پری ٹیسٹ اور پوسٹ ٹیسٹ کے ذریعے ایک سابقہ منصوبے کے تحت اس شخص کے برتاؤ کا مکمل معروضی مشاہدہ کیا جاتا ہے۔ امتحان میں اکثر آتا ہے۔ اس میتھڈ کی سب سے خاص بات ہی اس کا خالص سائنسی ہونا ہے اور اس کے لیے باقاعدہ لیب اور کم از کم 2 لوگوں کا ہونا لازمی شرط ہے۔ سوال: نفسیات کا کون سا طریقہ خالص سائنسی طریقہ کہلاتا ہے؟ اختیارات: اے مشاہدہ نفس طریقہ، بی تجرباتی طریقہ، درست جواب بی تجرباتی طریقہ۔ اب ظاہر ہے تجرباتی طریقے کا بھی مزید تجزیہ تو بنتا ہے۔ اس کی سب سے بڑی خوبیاں یہ ہیں کہ حالات کا بالکل صحیح تجربہ کیا جا سکتا ہے اور اس سے ملنے والے نتائج انتہائی قابل اعتماد ہوتے ہیں۔ چونکہ یہ مکمل طور پر ایک سائنسی طریقہ ہے، اس لیے اس سے اندرونی جذبات کا درست اور ٹھوس مطالعہ ممکن ہے۔ لیکن ٹھہریں، اس کی خامیاں بھی کم نہیں ہیں۔ ایک جیسے 2 گروپ تلاش کرنا بہت ہی مشکل کام ہے، پھر اس میں بہت زیادہ خرچ اور وقت لگتا ہے، اور چونکہ یہ لیب کے کنٹرولڈ ماحول میں ہوتا ہے تو رد عمل کے مصنوعی ہونے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات، فائل پر مکمل قابو رکھنا پڑتا ہے، ورنہ سارے کے سارے نتیجے غلط ثابت ہو سکتے ہیں۔ تو اگر اسے تیزی سے ریوائز کریں تو یہ سب سے پکا اور سائنسی طریقہ ضرور ہے، لیکن ساتھ ہی یہ کافی مہنگا، مشکل اور وقت طلب بھی ہے۔ سوال: وہ کون سا طریقہ ہے جس میں وقت اور خرچ زیادہ لگتا ہے لیکن نتائج سائنسی اور قابل اعتماد ہوتے ہیں؟ اختیارات: اے تجرباتی طریقہ، بی طریقہ حکایت بیان، درست جواب اے تجرباتی طریقہ۔ چلیں اب آگے بڑھتے ہیں۔ ہمارا اگلا اہم طریقہ جائزے کا طریقہ یا سروے میتھڈ ہے، جس کا سادہ سا مطلب ہے معائنہ کرنا یا چاروں طرف سے دیکھنا اور پرکھنا۔ اس میں 2 بڑی اور اہم اقسام شامل ہیں، ایک انٹرویو کا طریقہ اور دوسرا طریقے استفسار، جسے ہم کوسچنئر بھی کہتے ہیں۔ اس کے پلس پوائنٹس یہ ہیں کہ اس سے ملنے والی معلومات واقعی بہت کارآمد اور مفید ہوتی ہیں اور اس سے طلباء کی اصل ضروریات اور مسائل واضح ہو جاتے ہیں۔ سب سے اچھی بات کہ نتائج بہت جلدی نکل آتے ہیں۔ تاہم اس کی خامیاں یہ ہیں کہ اس طریقے سے ہم انسان کے جذبات، گہری سوچ اور خیالات کی بہت واضح معلومات نہیں نکال پاتے اور اس میں پوچھے گئے سوالات کی حد بھی بڑی محدود ہوتی ہے۔ یہ پوائنٹ بہت امپورٹنٹ ہے۔ جب بھی ہمیں جلدی اور ایک بڑے گروپ سے بہت سارا ڈیٹا چاہیے ہو نا، تو یہ سروے میتھڈ سب سے بیسٹ کام کرتا ہے۔ سوال: انٹرویو اور طریقہ استفسار کوسچنئر کس طریقے کی اہم اقسام ہیں؟ اختیارات: اے جائزے کا طریقہ، بی مشاہدہ نفس طریقہ۔ درست جواب اے جائزے کا طریقہ۔ آئیے اب تک ہم نے جو بھی پڑھا ہے نا، ان تینوں اہم طریقوں کا ایک ساتھ تقابلی جائزہ لیتے ہیں تاکہ دماغ میں تصویر بالکل صاف ہو جائے۔ سائنسی اعتبار سے دیکھیں تو مشاہدہ نفس بالکل غیر سائنسی ہے، تجرباتی طریقہ خالص سائنسی ہے، جبکہ سروے ان دونوں کے درمیان ایک درمیانی سطح پر آتا ہے۔ وقت اور خرچ کے لحاظ سے دیکھیں تو مشاہدہ نفس میں کوئی خرچ نہیں لگتا، تجرباتی طریقے میں بہت زیادہ خرچ آتا ہے، اور جائزے میں خرچ تو ہوتا ہے لیکن اس کا فائدہ یہ ہے کہ نتائج بہت جلد مل جاتے ہیں۔ بہترین استعمال کی بات کریں تو مشاہدہ نفس صرف اپنی ذات کو سمجھنے کے لیے ہے، تجرباتی طریقہ جذبات اور حقائق کو سختی سے جانچنے کے لیے، اور جائزے کا طریقہ وسیع مسائل کو تیزی سے حل کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اسے ضرور یاد رکھیں، ایک طرف مشاہدہ نفس ہے جس میں 0 خرچ ہے، اور دوسری طرف تجرباتی طریقہ ہے جو کافی مہنگا ہے لیکن سائنسی اعتبار سے بالکل پرفیکٹ ہے۔ سوال: وسیع مسائل اور طلباء کی ضروریات کو جلد جانچنے کے لیے سب سے بہترین طریقہ کون سا ہے؟ اختیارات: اے تجرباتی طریقہ، بی جائزے کا طریقہ۔ درست جواب بی جائزے کا طریقہ۔ اور آخر میں ہم اپنے ایپلیکیشن بیسڈ ریویژن کی طرف آتے ہیں۔ پیپر میں سوالات حل کرنے کے لیے ایک شارٹ کٹ ٹرک ہمیشہ اپنے ذہن میں بٹھا لیں۔ سبجیکٹو یعنی داخلی طریقے کا سیدھا سا مطلب ہے میں اور میرا ماضی، یعنی انسان خود اپنا یا اپنے ہی ماضی کا تجزیہ کرتا ہے، اور آبجیکٹو یعنی موضوع طریقے کا مطلب ہے لیب اور ڈیٹا، یعنی باقاعدہ سائنسی تجربات اور ٹھوس حقائق پر مبنی مطالعہ۔ یہ ایک سادہ سا اصول آپ کو پیپر 1 اور 2 کے مشکل سے مشکل سوالات حل کرنے میں بہت مدد دے گا۔ بالکل ٹھیک کہا۔ تو آج کے زبردست سیشن میں ہم نے تعلیمی نفسیات کی تعریف، اس کے مقاصد اور داخلی و موضوع طریقوں کو بہت گہرائی اور تفصیل سے سمجھا۔ ہم نے داخلی، تجرباتی اور سروے میتھڈ کے بنیادی فرق کو بھی جانا۔
बस इसी तरह मेहनत करते रहें, आप जरूर MAHATET क्लियर कर सकते हैं। बस कंसिस्टेंसी रखें। अगर ये सेशन पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली प्रैक्टिस MCQs की क्लास में।